चेयरमैन नैब वो इसकी एक वीडियो जो चली थी उसकी बिना पर वो ब्लैकमेल होते हैं हुकूमत के हाथों, और उस एक वीडियो ने इनको कहीं का नहीं छोड़ा है। वो कह रहे हैं कि जी मेरे खिलाफ नैब कराची में कोई तहकीकात भी हो रही है। अब 1 जुलाई को जो प्रेस रिलीज जारी होती है उसमें जिक्र नहीं है कि मेरे खिलाफ तहकीकात हो रही है, लेकिन जब मैंने 31A इनके मुंह पे मारा है तो उसके बाद ये नई तहकीकात वाला भी उन्होंने एक ड्रामा चला दिया कि जी मेरे खिलाफ भी तहकीकात हो रही है। मुझे कोई खौफ नहीं है, करें तहकीकात। मैं कभी भी इस किस्म के दबाव की वजह से इनको मिन्नत तरले करने वालों से लोग नहीं, आदमी नहीं हूँ। मुझे ये बुलाना चाहेंगे मैं जाऊँगा और मैं चीज़ों को फेस करता हूँ, और मुझे ये गिरफ्तार करना चाहते हैं मैं गिरफ्तार होने के लिए तैयार हूँ। मुझे ये अपने रिमांड पे लेना चाहते हैं मैं रिमांड में जाने को तैयार हूँ। मेरे खिलाफ अगर कोई चीज़ साबित करके मुझे सजा दिलवाना चाहते हैं मैं उसके लिए तैयार हूँ। तो मैं किसी भी ऐसी चीज़ से घबराऊंगा नहीं। जो मैक्सिमम मेरे साथ हो सकता है, मैक्सिमम जो ये कर सकते हैं, मैं ज़हनी तौर पर उन तमाम चीज़ों के लिए तैयार हूँ। और शाह साहब ने मुख्तलिफ इशूज़ पे बात की और मैंने वहाँ सिर्फ ये मुतालबा किया कि जो सिंध में लीडर ऑफ द अपोजिशन है हलीम आदिल शेख, एक हमारे पास पेपर आया कि जिसमें नैब कराची ने नैब हेडक्वार्टर को ये लिखा कि हलीम आदिल शेख के ख़िलाफ़ जो गैर कानूनी तौर पर ज़मीन पर कब्ज़े की शिकायत थी और उस पर जो तहकीकात हुई थी उसमें काफ़ी शवाहिद हैं, तो उसको इंक्वायरी में कन्वर्ट किया जाए। मैंने ये डिमांड की कि जिस तरह अपोजिशन के रहनुमाओं को फौरी तौर पर अगली स्टेज पर अरेस्ट कर लिया जाता है और उनके ऊपर तो केसेस भी होते हैं कि जी आपके जो असासे हैं वो आपकी आमदन से ज़ाहिर है, और ये ऐसा केस है जो किसी के ऊपर भी फिट हो सकता है। किसी को भी कह दें अपने असासे साबित करो, मैं दावे से कहता हूँ कि कोई भी बंदा नहीं कर सकेगा। तो वो इल्ज़ाम लगा के गिरफ्तार कर लेते हैं और बेशुमार लोग गिरफ्तार हुए हैं, पीपल्स पार्टी के हों, PMLN के हों या और अपोजिशन के लोग हों, बहुत सारे लोग होते हैं। साथ साथ मैंने ये भी कहा था कि मुझे उम्मीद नहीं है कि नैब PTI के रहनुमाओं के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करेगी, इसलिए कि ये नैब न्याजी गठजोड़ है और ये सिर्फ़ और सिर्फ नैब एक सियासी इंतकाम का आला कार है, और वो पीपल्स पार्टी और अपोजिशन के उन रहनुमाओं के ख़िलाफ़ जो इस नालायक नाइल सेलेक्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ बात करते हैं उनको सीधा करने के लिए, उनको सज़ा देने के लिए, उनको तंग करने के लिए इस्तेमाल होता है और उनको गिरफ्तार करके उनको परेशान करता है। ये बात मैंने कही। अच्छा, चेयरमैन नैब के मुतल्लिक अभी से नहीं, मैं तो पता नहीं कोई शायद कई साल हो गए होंगे मैं इस पर बात करता रहता हूँ कि चेयरमैन नैब वो इसकी एक वीडियो जो चली थी उसकी बिना पर वो ब्लैकमेल होते हैं हुकूमत के हाथों, और उस एक वीडियो ने इनको कहीं का नहीं छोड़ा है और ये वीडियो दिखा दिखा के उनसे वो गलत काम करवा रहे हैं। और ये मैं समझता हूँ कि मुनासिब बात नहीं है कि चेयरमैन नैब के ओहदे पर फायज एक शख्स जो है वो हुकूमत के हाथों ब्लैकमेल हो रहा हो, और ये मुनासिब बात नहीं है। ये मैंने कहा, और ये मैं कभी पता नहीं कितने दिनों से, कितने महीनों से, शायद कोई 1-2 साल हो गए उनको मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन आज तक चेयरमैन नैब के मुतल्लिक बात करने पर कभी कोई इस किस्म की प्रेस रिलीज नैब ने जारी नहीं की जिसमें मुझे थ्रेट किया गया हो कि जी हम आपको सीधा कर देंगे या आपको बुला लेंगे या आपको नोटिस दे देंगे। लेकिन हलीम आदिल शेख के मुतल्लिक जब मैंने बात की तो जो प्रेस रिलीज हमारी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को जो 1 जुलाई को मैंने की थी उसके बाद जारी हुई, वो प्रेस रिलीज में इन्होंने ये बताया कि कोई सेक्शन 31A जो है नैब ऑर्डिनेंस का उसको देखते हुए मेरे बयान की उन्होंने मजम्मत भी की और ये कहा कि हम उस पर जो है कार्रवाई करने का सोच रहे हैं और कार्रवाई मेरे खिलाफ वो करेंगे। और 31A मैंने फिर पढ़ा 31A है क्या। 31A जो है वो किसी भी तरह से मुझ पर तो लागू नहीं होता। वो बेसिकली जितना मेरी समझ में आया है वो नैब के उन लोगों के मुतल्लिक है जो नैब के मुलाजिम हैं या किसी भी तरह से किसी मुकदमे की इंक्वायरी में, इन्वेस्टिगेशन में, प्रोसिक्यूशन में वो शामिल हों, उनका ताल्लुक उससे, और वो कोई ऐसा काम करें जिससे वो असरअंदाज हों, यानी कि जो मुलजिम हैं उनसे मिल जाएं, चीज़ों को वो करें, तो वो फिर जिस जुर्म में किसी के खिलाफ, किसी इल्ज़ाम में किसी के खिलाफ अगर कोई कार्रवाई हो रही है तो उसको भी उसके तहत शामिल कर लिया जाएगा। अब खुर्शीद शाह साहब और इजाज़ जखरानी साहब के हवाले से अगर मैं बात करता हूँ
जो اب بھی کہتا ہوں کہ زیادتی ہے, ظلم ہو رہا ہے, غلط ہو رہا ہے, اور بھی لوگوں کے ساتھ ہوا ہے, تو اس پر بات کرنے کی پاداش میں مجھے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم آپ کے خلاف 31A کے تحت جو ہے وہ کارروائی کرنے پر غور کر رہے ہیں اور ہم اس پہ ایکشن لیں گے. میں نے پھر کل یعنی کہ 2 جولائی کو دوبارہ ایک پریس کانفرنس کی اور ان نالائقوں اور نااہلوں کو میں نے سمجھایا کہ میں تو وکیل نہیں ہوں, آپ کے یہاں تو بڑے بڑے وکیل بیٹھے ہوں گے. یہ 31A تو نیب کے اوپر خود لگتا ہے, نیب کے لوگوں کے اوپر لگتا ہے, سب سے زیادہ چیئرمین نیب کے اوپر لگتا ہے, اس لیے کہ وہ اثر انداز ہو رہا ہے, ہر کیس کے اوپر وہ اثر انداز ہو رہا ہے, حکومت کے ہاتھوں بلیک میل ہو کر اثر انداز ہو رہا ہے. اچھا جی, کل وہ پریس کانفرنس کی میں نے, شام کو پھر ایک اور پریس ریلیز آتی کل کی تاریخ, اور اس میں وہ یہ فرماتے ہیں کہ جناب میں نے جو نیب کے خلاف عوام کو گمراہ کرنے, بے بنیاد اور حقائق کے منافی پروپیگنڈا کرنے, نیب کی جو ماشاءاللہ جو ساکھ ہے, اللہ اللہ سبحان اللہ کیا ساکھ ہے ان کی, اس ساکھ اور شہرت کو نقصان پہنچانے کی میں نے جو الزام میں مجھے لیگل نوٹس بھیجیں گے زبردست. پھر 31A کا بھی کہا انہوں نے کہ جائزہ لے رہے ہیں, لیتے رہے, لیکن ایک نئی چیز اور اس میں کہی انہوں نے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میرے خلاف نیب کراچی میں کوئی تحقیقات بھی ہو رہی ہے. اب 1 جولائی کو جو پریس ریلیز جاری ہوتی ہے اس میں ذکر نہیں ہے کہ میرے خلاف تحقیقات ہو رہی ہے, لیکن جب میں نے 31A کے منہ پہ مارا ہے تو اس کے بعد یہ نئی تحقیقات والا بھی انہوں نے ڈرامہ چلا دیا کہ جی میرے خلاف بھی تحقیقات ہو رہی ہے. مجھے کوئی خوف نہیں ہے, کریں تحقیقات. میں نے تو بتایا تھا اس پریس کانفرنس میں کہ سکھر میں جو ہمارے ورکر ویلفیئر بورڈ کے فلیٹس تھے, سکھر نیب نے ورکر ویلفیئر بورڈ کے آفیسرز کو بلا کر جبری طور پر ہوٹل سے اغوا کر کے اپنے دفتر لے کر گئے اور چیئرمین نیب کے ہاتھوں ان فلیٹس کو مزدوروں میں تقسیم کروائے, جو غیر قانونی ہے, اور میں نے وہ فوری طور پر کینسل کر دی, اس لیے کہ یہ نیب کے چیئرمین کا کام ہی نہیں ہے, اس کا یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ ورکر ویلفیئر فنڈ کے فلیٹس کو مزدوروں میں تقسیم کریں. وہ انہوں نے جو چیک دیے تھے کسی کو, میں نے وہ کینسل کیے, جو فلیٹس اگر کسی کو دیے تھے میں نے وہ کینسل کیے, اور میں نے اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا کہ انہوں نے ورکر ویلفیئر فنڈ کے جو ہمارے بورڈ کے آفیسرز تھے ان کو یہ کہا تھا کہ ہم تمہارے وزیر کو بھی دیکھ لیں گے جو اتنی بدماشی کرتا ہے اور اتنا ہمارے سامنے جو کھڑا ہوتا ہے. میں تو اس دن سے اطلاع کرا تھا کہ میرے خلاف کوئی چیز یہ کریں گے, میں تو آج بھی تیار ہوں. اب انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ جی یہ کوئی جو ہے وہ میرے خلاف تحقیقات بھی ہو رہی ہے, بسم اللہ جی کریں تحقیقات, میں اس کے لیے بھی تیار ہوں. لیکن جو بات بڑی دلچسپ ہے کہ چیئرمین نیب کے خلاف میں اتنے عرصے سے بات کر رہا ہوں, نہ 31A کا ذکر آیا اور نہ ہی کبھی میرے خلاف تحقیقات ہونے کا کوئی انہوں نے بات کی, کبھی نہیں. یہ حلیم عادل شیخ کے پاس وہ کون سی گیدڑ سینگی ہے کہ اگر میں یہ کہتا ہوں کہ بھئی اس کو گرفتار کرو, اس کا نام ECL پہ ڈالو, تو پوری کی پوری نیب جو ہے وہ چھل پڑتی ہے, اور پوری کی پوری نیب بجائے اس کے کہ اس کے خلاف کوئی کارروائی کرے, جو مطالبہ کر رہے ہیں کہ جی اس کو گرفتار کرو, اس کو کہہ رہے ہیں ہم تم کو سیدھا کریں گے, ہم 31A میں بھی تمہارے خلاف کارروائی کریں گے اور تمہارے خلاف تحقیقات بھی جاری ہے. پتہ نہیں کوئی درخواست منگا لی ہوگی کسی سے, وہ تحقیقات بھی جاری ہے. مجھے لگتا تو یہ ہے کہ یہ جو ویڈیو ہے نا, جو میں کہتا ہوں کہ ایک ویڈیو نے کہیں کا نہیں چھوڑا چیئرمین نیب کو, کہیں یہ ویڈیو حلیم عادل شیخ کے پاس تو نہیں ہے کہ جس کا نام لینے پر, جس کی گرفتاری کا مطالبہ کرنے پر, جس کا نام ECL میں ڈالنے پر اتنی تباہی پھر گئی ہے نیب کے اندر کہ وہ ایک شخص سے مطالبہ کر رہا ہے. میں اپنے بے بنیاد چیزوں پہ تو نہیں کر رہا ہوں بھائی. نیب کراچی نے آپ کو لکھ کے بھیجا ہے کہ یہ ایلیگیشنز ہیں اور یہ ایلیگیشنز درست ہیں. 264 ایکڑ زمین پر اس نے قبضہ کیا ہے, قبضہ غیر قانونی ہے, 30 سالہ لیز تھی جو کینسل ہو گئی ہے. اس زمین کے اوپر انہوں نے کمرشل ایکٹیویٹیز کی ہیں, وہاں پر ریزورٹس بنائے ہیں, وہاں پہ فارم ہاؤسز بنائے ہیں, لوگوں کو غیر قانونی طریقے پر اس نے فروخت کیے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ کی نیب کہہ رہی ہے. پھر اور اس میں کچھ نہیں ملا تو کہتے ہیں کہ جی سعید غنی نے یہ غلط کہا کہ جی نیب نے اینٹی کرپشن سے جو کیس تھا حلیم عادل شیخ کے خلاف وہ منگا لیا. چلو بھائی یہ میں نے غلط کہا ہوگا, چلو آپ کو اگر یہ لگتا ہے کہ میں نے غلط کہا, میں نے یہ غلط کہا, چلو اس پہ میں معافی مانگ لوں گا کہ یہ غلط کہا. لیکن بنیاد تو یہ نہیں ہے نا, میری ڈیمانڈ تو یہ نہیں ہے, یہ ایشو ہی نہیں ہے. یہ تو اس پوری کہانی کا ایک معمولی سا حصہ ہے کہ نیب نے اینٹی کرپشن سے کیس منگا لیا. چلو بھائی آپ نے کیس نہیں منگایا, آپ نے انفارمیشن منگا لی, آپ نے ان سے ڈاکومنٹ منگا لیے, یہ اس طرح لے لیں. لیکن اصل تو میرا جو مدعا ہے وہ یہ ہے کہ حلیم عادل شیخ کو گرفتار کیوں نہیں کرتے ہو بھائی. اصل مدعا تو میرا یہ ہے کہ حلیم عادل شیخ کا نام ECL میں کیوں نہیں ڈالتے ہو.
اس کی بنیاد پر یہ سارا انہوں نے جو ہے وہ تماشا مچایا ہوا ہے. مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں, مجھے یہ تھریٹ کر رہے ہیں, 31A کا کر رہے ہیں, میرے خلاف تحقیقات کی بات کر رہے ہیں. میں کل کی پریس کانفرنس میں بھی کہہ چکا تھا, آج میں پھر کہہ رہا ہوں, میرے خلاف تحقیقات کریں, انکوائری کریں, انویسٹیگیشن کریں, ریفرنس فائل کریں, میں ضمانت نہیں کروں گا. میں یہ کہہ رہا ہوں ان کو کہ میں انشاءاللہ تعالی پیر کو, کیونکہ آج تو میں یہاں پر ہوں, چھٹی ہے, کل بھی چھٹی ہے, پیر کی صبح میں نیب کے دفتر میں جاؤں گا اور اپنے 2-4 جوڑے ساتھ لے جاؤں گا اور جا کر ان کو بتاؤں گا کہ میں نے ضمانت نہیں کروائی ہے, میں آپ کے پاس حاضر ہوں, میں قانون کو ماننے والا ہوں. اگر میرے خلاف کوئی شکایت ہے جس پہ آپ تحقیقات کر رہے ہیں, مجھے گرفتار کرو بھائی, مجھے ضمانت نہیں کرانی. اور جتنا آپ نے ریمانڈ لینا میرا ریمانڈ لے لو, میں اس پہ بھی اپوز نہیں کروں گا کہ جی ریمانڈ ان کو نہ دیں. مجھے آپ نے 90 دن رکھنا ہے, 6 مہینے رکھنا ہے, سال رکھنا ہے, میں آپ کے پاس حاضر ہو جاؤں گا پیر کو. اور مجھے امید ہے کہ وہ مجھے اپنے پاس بٹھائیں گے اور جو میرے خلاف ایلیگیشنز ہیں, مجھ پر جو الزامات ہیں, اس کے متعلق مجھ سے پوچھ گچھ کریں گے. یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ میں اگر آپ کی کہیں چٹکی لیتا ہوں یا اگر کہیں کہتا ہوں کہ بھی گرفتار کرو تو اس کے بدلے میں آپ مجھے تھریٹ کرنا شروع کر دیں, مجھے دھمکانا شروع کر دیں. یہاں آپ سب کے علم ہے کہ گندم کا بہت بڑا اسکینڈل ہوا اس ملک کے اندر. گندم کی قیمت بڑھ گئی, پاکستانیوں کے جیبوں سے کوئی 100 ارب روپے سے زیادہ پیسے نکلے. تحقیقات ہوئی. مجھے بتائیے, میں یہ سوال اٹھاتا ہوں کہ نیب اس پہ کیوں سو رہی ہے؟ نیب نے اس گندم اسکینڈل پر کیا تحقیقات کی؟ کس کو انہوں نے گرفتار کیا ہے؟ حکومت نے خود شوگر کمیشن بنایا. چینی کی قیمتیں جب بڑھیں تو خود شوگر کمیشن بنایا. حکومت کے کمیشن کی رپورٹ آئی, اس رپورٹ پر کوئی کارروائی نہیں ہوئی. حکومت نے کہا کہ ہم اس کی فورنزک کرائیں گے, وہ فورنزک بھی FIA سے کرا لی. اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی ہمارے وہ جو ان کے سینیٹر ہیں علی ظفر صاحب, وہ فیصلہ کریں گے کہ جی یہ اس پہ کیا ہونا چاہیے. تو میں آپ کو بتاؤں مزے کی بات, علی ظفر شوگر ملز کا وکیل رہا ہے. ان کا وکیل تھا وہ, جہانگیر ترین کا اور پتہ نہیں اور لوگوں کا وکیل تھا وہ خود. اب ان کے وکیل کو آپ نے یہ کہا ہے کہ جو کمیشن کی رپورٹ تھی اس کو بھی بھاڑ میں ڈالو, جو FIA نے تحقیقات کی اس کو بھی بھاڑ میں ڈالو, تم بیٹھ کے فیصلہ کرو کہ جی یہ صحیح ہے کہ غلط ہے, اس کے اندر ملوث ہے کہ نہیں ہے, اور اپنے آدمی سے کرا رہے, اپنے سینیٹر سے کرا رہے. نیب اس پر کیوں خاموش بیٹھا رہا؟ نیب نے اس پر کیا کارروائی کی ہے؟ کیا اس بات سے کسی کو انکار ہے کہ اس ملک میں گندم کی قیمتیں بڑھیں, اس ملک میں چینی کی قیمتیں بڑھیں, اس ملک میں گندم اور چینی کے اوپر جو تحقیقات ہوئیں اس پر کمیشنز کی رپورٹ آئیں, اس میں کچھ لوگوں کے نام آئے, کچھ لوگوں کے وہاں ذکر تو ہے نا, ان کے خلاف نیب نے کیا کارروائی کی ہے؟ پیٹرول کی قیمتیں بڑھ گئیں ایک دن میں 25 روپے, کسی پروسیس کا حصہ نہیں ہوا, اچانک سے بڑھ گئی. نیب نے کیا تحقیقات کی؟ دوائیوں کی قیمتیں بڑھ گئیں, یہاں پر انہوں نے اپنے جو ایک وزیر تھا جو اسپیشل اسسٹنٹ پتہ نہیں ایڈوائزر تھا اس کو نکال دیا. نیب نے کیا تحقیقات کی؟ کس کو گرفتار کیا؟ حکومت کے اتنے بڑے بڑے میگا کرپشن کے جو اسکینڈلز ہیں, پچھلے سال LNG کی مس مینجمنٹ ہوئی, اس کے اندر کرپشن ہوئی, کیا کیا؟ وہ ندیم بابر کو ہٹا دیا, بس یہ کافی ہے. کیا نیب نے کسی کے خلاف کارروائی کی؟ اس ملک کے لوگوں کی جیبوں پر ڈاکے پڑے ہیں اور اس حکومت کی ATM سے ڈاکے ڈالے ہیں, نیب اس پر خاموش ہے. میں اگر PTI کے کسی آدمی کی گرفتاری کی بات کرتا ہوں, اس کا نام ECL میں ڈالنے کی بات کرتا ہوں, تو کہتا نہیں میرے خلاف تحقیقات ہو رہی ہے. بسم اللہ کرے جی, میں تحقیقات میں شامل ہونے کے لیے پیر کو آؤں گا اور مجھے امید ہے کہ یہ جو ہے وہ مجھے چاہیں گے تو گرفتار کر لیں گے یا چاہیں گے تو پوچھ گچھ کر لیں بٹھا کے, لیکن میں اپنا بیگ بستہ ساتھ لے جاؤں گا اور اکیلا جاؤں گا. یہ بتاؤ, میں کوئی جلوس لے کر نہیں جاؤں گا, کوئی پارٹی کے کارپ لے کر نہیں جاؤں گا, کسی کو ساتھ لے کر نہیں جاؤں گا, اکیلا نیب کراچی کے دفتر جاؤں گا پیر کو انشاءاللہ تعالیٰ 10-11 بجے صبح, اور پھر دیکھیں کیا کرتے ہیں. اچھا سید غنی صاحب, چیئرمین نیب کی آپ بات کر رہے ہیں, وہ جب بھی بات کرتے ہیں تو وہ تو کہتے ہیں ہم ٹرانسپیرنٹی کے ساتھ بڑے شفاف طریقے سے ہم کوئی نہ اپوزیشن حکومت کو دیکھتے ہیں, ہم اپنا کام صحیح کر رہے ہیں. دوسری طرف خان صاحب بڑے دعوے کہ نیا پاکستان, انصاف ہوگا, سب کچھ ہوگا. کیا خان صاحب کو یہ سب کچھ نظر نہیں آ رہا کہ واضح ان کی آدھی کابینہ کے ارکان اس وقت مختلف الزامات میں ہیں, مختلف کرپشن کی جو میگا ایونٹس ہیں, لیکن کچھ ہو نہیں رہا؟ تو خان صاحب بھی خاموش ہیں, چیئرمین نیب کے پاس ایسا کیا ہے کہ وہ کچھ کر بھی نہیں رہے, حکومت بھی خاموش ہے, وہ اپنی مرضی کر رہے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایک بات ہم نے بار بار کہی ہے کہ یہ نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے. نیب اس حکومت کی سیاسی انتقامی کارروائی کا ہتھیار ہے, اور چیئرمین نیب کے پاس کچھ نہیں ہے,
PTI के पास उनकी वीडियोस हैं जिसकी बिना पर चेयरमैन नैब को वो अपनी उंगलियों पर नचा रहे हैं और उनको वो घुमा रहे हैं। जिसके खिलाफ करवाना चाहते हैं करवा लेते हैं, जिसको छुड़ाना चाहते हैं छुड़ा लेते हैं। चेयरमैन नैब अपने कोई फैसले कानून के मुताबिक नहीं कर रहे हैं और मैं ये बार बार कहता हूँ कि नैब के कानून का जितना गलत इस्तेमाल चेयरमैन नैब कर रहा है कोई नहीं कर रहा। अगर मिसयूज ऑफ अथॉरिटी पर कोई केस बनता है, कोई सुपर फिट केस आपका है, तो वो चेयरमैन नैब के खिलाफ है। तो ये तो ढकी छुपी बात नहीं है। आप खुद कह रहे हैं कि जो हुकूमत के ऊपर इल्जाम हैं और मैंने कुछ चीज़ें तो गिनवाई है, बेशुमार हैं, किसी के खिलाफ कुछ नहीं होता। तो ये तो ऑपोजिशन को दबाने के लिए बस काम हो रहा है। एक रिपोर्ट आई है नैब की जानिब से जिसमें कहा गया है कि आसिफ सरदारी साहब के जो फ्रंट मैन है यूनुस मेमन या यूनुस किदवाई वो एक ही आदमी है। उस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने गुज़िश्ता दिनों में कि उनसे मुताल्लिक कहा है कि कराची के जो मामलात हैं वही बाहर बैठ के चलाते हैं। इस पर आप क्या कहना? देखिए, मैंने ये बात पहले भी कहीं कही थी और दोबारा दोहरा देता हूँ। मैं पिछले कोई 4 वर्षों से सिंध हुकूमत का हिस्सा हूँ, 2017 से, और मेरे पास मुख्तलिफ 7 वजारतें रही हैं जिसमें बड़ी बड़ी वजारतें भी हैं। आज भी एजुकेशन मेरे पास है, लोकल गवर्नमेंट मेरे पास रही, पब्लिक हेल्थ मेरे पास रही, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट मेरे पास रही। मैंने आज तक ये यूनुस मेमन या यूनुस किदवाई जो भी हैं उनको नहीं देखा। मेरे पास आज तक कभी इनका कोई फ़ोन नहीं आया। मुझे आज तक अपनी पार्टी की लीडरशिप ने या चीफ मिनिस्टर ने या किसी पार्टी के और जिम्मेदार ने ये नहीं कहा कि ये यूनुस मेमन साहब का काम है या कोई चीज़ आप कर दें। तो मेरा जो अपना तजर्बा है पिछले 4 वर्षों का, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब हैं, उनको इख्तियार है जो मर्जी कह दें, लेकिन मैं जब ये कह रहा हूँ तो यकीन मेरी तरह के और भी बहुत सारे ऐसे मिनिस्टर्स होंगे जिनका ये एक्सपीरियंस होगा। ना मैंने उनको देखा है कभी यूनुस को, ना कभी मेरी उनसे फ़ोन पे बात हुई है, ना मुझे कभी उनका कोई मैसेज आया है, ना मुझे पार्टी की लीडरशिप की तरफ से कभी ये कहा गया है कि जिनका कोई काम करो। तो मेरे तजर्बे के मुताबिक तो उनकी मदाखलत जो मेरे पास 7 महकमे रहे हैं उसमें 0 है, 0। अब अगर वो नैब है, लोग मतलब बादशाह है, नैब ने पता है वो खुशी शाह साहब को जब पकड़ा तो उनके फ्रंट मैन बताए ये कहते हैं उनकी सारी प्रॉपर्टी जो खुशी शाह की। इत्तफाक से उनमें एक साहब जो हैं एजाज बलोच, मेरे दोस्त हैं। एजाज बलोच कारोबारी आदमी है, उनका अपना बिजनेस है, कोई खाते पीते आदमी है, अच्छा खासा बिजनेस है। एजाज बलोच की सारी प्रॉपर्टी कहा गई खुशी शाह की है। ये मुझे पता है कि नहीं खुशी शाह की, भाई एजाज की अपनी है। अगर नैब की ये साख है जिसकी वो बात कर रहे हैं कि जिसको मैंने नुकसान पहुंचाया है, तो अल्लाह रहम करे, पर हमारी अब किसी की क्या साख रह जाती है। तो नैब लोगों की साख को मजरू करता है, नैब लोगों की इज्जतों को उछालता है, नैब की वजह से लोगों ने खुदकुशियाँ की हैं, नैब की वजह से लोगों के खानदान तबाह हुए। अब्बास कर लो इत्तेहादी हैं MQM फेडरल में जी हुकूमत के साथ, लेकिन बहुत तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हर मुलाकात में सिंध हुकूमत के खिलाफ बहुत सी बातें होती हैं, साथ साथ एक वजारत की डिमांड भी होती है। और इसके साथ मैं एक सवाल ये जोड़ता हूँ कि जो आपकी अपोजिशन है तहरीक इंसाफ की सिंध में, उनके MPs जो हैं, क्या उनको कोई जान का खतरा है पीपल्स पार्टी से? क्योंकि वो फोर्सेज मांगती हैं कि हमें फोर्सेज दी जाए सिक्योरिटी के लिए, कुछ पीपल्स पार्टी से। यार वैसे बात सुने, सियासी तौर पर तो बेज़रर लोग हैं, तमाशबीन हैं, तमाशे करते हैं, सियासी लोग हैं नहीं। और पीपल्स पार्टी की हिस्ट्री नहीं है कि हम किसी के खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाइयाँ करें। अब वो नए नए सियासत में उन्हें शौक है कि ये चीज़ें उनके साथ सारी कोई आगे पीछे लोग चलते हों, तो वो खैर कोई अगर कहता रहे तो हम उसको क्या कर सकते, रोक तो नहीं सकते। लेकिन पीपल्स पार्टी ने ना माजी में कोई इंतकामी कार्रवाइयाँ कभी की हैं, ना हम आइंदा करते। देखिए ये तो इतने प्यारे हैं ना, मैं तो कह रहा हूँ हरी माधव के भाई इतनी चीज़ें हैं, गिरफ्तारी नहीं हो रही। मैं कह रहा हूँ गिरफ्तार करो, उल्टा मेरे पीछे पड़ गए हो कि जनाब आपकी जरूरत कैसे है कि आप ये कहो कि हरी माधव को गिरफ्तार करो। तो उनको कोई ऐसी चीज़ नहीं है। बाकी MQM का जो तर्ज सियासत है वो यही है। वो अल्ताफ हुसैन का चेहरा बदल गया। अब बहुत सारे अल्ताफ हुसैन हैं जो वही नफरत की सियासत कर रहे हैं, वही लोगों के अंदर लिसानी फसादात फैलाने की कोशिशें कर रहे हैं। और ज़ाहिर वजारतों का उनको शौक़ है, लेकिन कराची में अगर आप जाकर लोगों की राय सुने तो ये बिल्कुल फारिग हो गए। बल्दिया टाउन का इलेक्शन आपके सामने है, 6 नंबर पर आए अल्लाह के फजल से। और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला आइंदा जो इलेक्शंस होने हैं, चाहे बल्दियाती इलेक्शंस हो जाएं या जनरल इलेक्शंस हो जाएं, MQM को अगर कोई गैर मरई क़ुव्वतों की हिमायत ना मिली और ज़बरदस्ती तौर पर माजी में जिस तरह वो जीतते रहे उस तरह ना जीते, तो मुझे नहीं लगता कि MQM कोई ज़्यादा बेहतर नतीजे दे सकेगा।
यार ये एक सैयद साहब ये बताएं कि कॉन्स्टिट्यूशन ने चेयरमैन नैब को ओहदे से हटाने के लिए तरीक़ाकार वाज़ेह किया हुआ है और वो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर होता है। हम देख रहे हैं कि अपोजिशन सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हद तक चेयरमैन नैब के खिलाफ बातें करती है कि ये गठजोड़ है, लेकिन अमली तौर के ऊपर इस मामले में किसी कोर्ट ऑफ लॉ से रुजू नहीं किया गया। इसकी क्या वजह है? देखिए, एक तो मैं जो कुछ कर रहा हूँ, मुझे कोई मेरी पार्टी ने तो नहीं कहा कि भाई ये सारी चीज़ें करो। मैं एज अ पॉलिटिकल वर्कर, मेरे वो मुखालिफिन हैं, हमारे लोगों के साथ जब बेगुनाह होते हुए ज़्यादतियाँ होती हैं, जेलों में डाल दिया जाता है, सालों जेलों में रहते हैं, उनके एहसास मुंजमद हो जाते हैं, उनकी फैमिलीज डिस्टर्ब होती हैं, कोई तो उस पर वो बात नहीं करते। लेकिन जब हम कोई मुतालबा करें और जायज़ मुतालबा करें, बेशुमार लोग हैं, मैं अभी तो एक बात कर रहा हूँ, बेशुमार लोग हैं भाई। हमारे जो पिछले लीडर ऑफ द अपोजिशन थे ना, फिरदौस शमीम नकवी साहब, उनके हवाले से भी नैब में कुछ चीज़ें हैं। उसी तरह के सिमिलर केसेस में बहुत सारे लोग गिरफ्तार हैं, फिरदौस शमीम गिरफ्तार नहीं है। तो ये जो लाडले हैं नैब के, अगर हम उनके खिलाफ कोई बात करते हैं तो ये सारी चीज़ होती है। बाकी चेयरमैन नैब को मैं तो मशवरा दूंगा कि वो वीडियो की वजह से वो बेचारे इतने ख़राब हो रहे हैं कि वो खुद इस्तीफ़ा देना चाहिए। मतलब इस उम्र में इस तरह की जो है ना ब्लैक मेलिंग हुकूमत के हाथों उठाना, फिर हुकूमत की ईमा पर मुख्तलिफ बेगुनाह लोगों के खिलाफ कार्रवाइयाँ करना, फिर ये लोगों की बददुआएं होती हैं। इस उम्र में वो बददुआएं ना उठाएं तो ज़्यादा बेहतर होती है। जी शामिल हुआ है अभी जीडीए छोड़कर, और सुना है कि उनको गवर्नर की भी उसके लिए भी कोशिश कर रहे हैं, और उन्होंने खुद इल्ज़ाम भी लगाया कि पीपल्स पार्टी में पुलिस को इस्तेमाल कर रही है और बहुत से काम। वैसे अल्लाह के फजल से अरबाब रवि जिधर भी गया ना उसको बर्बाद करके गया है, तो जो छोटी मोटी कसर रह गई पीटीआई को अरबाब रवि निकालेगा। ये बताइए कि चेयरमैन नैब के अक्सर ये बयान आते हैं कि पाकिस्तान को करप्शन से ठीक करते हैं कि उसमें कुछ सियासी बयान भी लगते हैं। क्या आप समझते हैं कि चेयरमैन नैब के कुछ सियासी मकासद हैं, तो सियासत में आना चाहते हैं? इस किस्म के बयान क्या इस ओहदे के शख्स को जेब देते हैं? देखें, चेयरमैन नैब हो या और किसी आला ओहदे पर फाइज अफराद हों जिनकी आइनी तौर पर कुछ मखसूस जिम्मेदारियाँ हैं और आइन ने उनके इख्तियारात को वाज़े किया हुआ है, उनको ना सियासत में हिस्सा लेना चाहिए, ना सियासी बयान देने चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ सब कुछ चलता है और लोग देते रहते हैं। चेयरमैन नैब, मेरा नहीं ख्याल है कि अब इस उम्र में वो सियासत में आने का उनको शौक़ होगा, लेकिन जो बातें वो करते हैं वो बातें तो बड़ी प्यारी करते हैं कि जी हम फेस नहीं केस देखते हैं, हमारी नज़र में सब बराबर हैं। लेकिन जो मिसालें मैं आपको दे रहा हूँ उससे बड़ा वाज़ेह है कि उनके यहाँ कुछ उनके प्यारे हैं, कुछ उनके लाडले हैं और कुछ उनके नापसंदीदा लोग हैं। और उसकी वजह यह है कि जो पीटीआई के नापसंदीदा लोग हैं वो नैब के नापसंदीदा लोग हैं। तो ये जो गठजोड़ है नैब का और न्याजी का, उसकी बिना पर ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और जहाँ तक करप्शन ख़त्म करने की बात है, मैं आपको कहता हूँ, ये आप फैसला करें कि जब से नैब बनी है इस मुल्क में करप्शन कम हुई है या करप्शन में इजाफा हुआ है। अगर आपका जवाब ये है कि जी करप्शन में इजाफा हुआ है तो नैब की कारकर्दगी आपके सामने है। अगर तो करप्शन कम हो गई है तो फिर नैब बड़ी कामयाब हुई है। अच्छा सर, आए दिन नैब की तरफ से प्रेस जारी होती है जिसमें ये कहा जाता है कि अभी एक और होगी मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। जी, बिजनेस कम्युनिटी जो है उनको डरने की जरूरत नहीं है या ब्यूरोक्रेसी को अपना काम करे, लेकिन मामला क्या है, क्यों नहीं चेयरमैन नैब उनको यकीन दहानी करा सके कि जी उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी? अभी भी बिजनेस कम्युनिटी में ये शक है, इब्हाम है, तो आप क्या कहेंगे किसकी नाकामी है? चेयरमैन नैब की नाकामी है कि वो उनको तसल्ली नहीं दे सके या उनको यकीन दहानी नहीं करा सके? देखें, आसिफ अली जरदारी साहब ने बहुत पहले ये कहा था कि नैब और इस मुल्क की मईशत दोनों साथ नहीं चल सकते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अभी से नहीं, पिछले कोई 8-9 बरसों से ये कह रही है कि नैब की कार्रवाइयों की बिना पर जो हमारी हुकूमत की मशीनरी है, जो ब्यूरोक्रेसी है, वो काम नहीं कर रही, वो फैसले नहीं कर रही और वो डरते हैं काम करते हुए। और जिसकी वजह से हमारी जो गवर्नेंस है, हमारी जो डिलीवरी है, लोगों को जो हम सर्विसेज दे सकते हैं, वो मुतासिर हो रही है। लेकिन हम उस वक्त कहते थे तो ये कहते थे लोग कि जी ये जो अपनी करप्शन को बचाने के लिए, छुपाने के लिए बातें करते हैं। लेकिन उसके बाद नून लीग ने भी ये बातें कही, अब पीटीआई भी ये बातें कर रही है कि नैब की जो कार्रवाइयाँ हैं उसकी वजह से जो ब्यूरोक्रेसी है वो भी काम नहीं कर रही
اور جو پرائیویٹ انویسٹرز ہیں آپ کے وہ بھی انویسٹمنٹ نہیں کر پا رہے ہیں اس لیے کہ ڈرتے. اور بے شمار مثالیں ہیں بھائی, لوگوں نے خودکشیاں کی. آپ ذرا آپ کو پتہ نہیں چلے گا, آپ ذرا ریکارڈ تو نکالیے نا. وہ بیچارے ضروری تھوڑی ہے کہ ان کی کسٹڈی میں ان کی ڈیتھ ہوئی ہو. کسٹڈی میں بھی کچھ نہیں ہے, لیکن کسٹڈی سے زیادہ کچھ لوگوں نے جیلوں میں خودکشیاں کی ہیں, کچھ لوگوں نے بیچاروں نے گھروں میں خودکشیاں کر لی ہیں اس لیے کہ نیب نے ان کو اتنا ہراساں کیا ہوا تھا. تو جہاں صورتحال یہ ہو وہاں کوئی بھی عزت دار آدمی, شریف آدمی, جو میں الفاظ مجھے استعمال نہیں کرنا چاہیے, بزدل آدمی جو بیچارہ ڈرتا ہو کہ جی اگر میں یہ کام کروں گا تو نیب مجھے بلا لے گی, مجھے تنگ کرے گی, وہ کام نہیں کرے گا. تو اس لیے اس ملک میں انویسٹر بھی اپنی انویسٹمنٹ نہیں کر رہے ہیں, بیوروکریسی اپنا کام نہیں کر رہی ہے, اور بہت سارے جو پولیٹیشینز ہیں یا وزیر ہیں وہ بھی ڈیسیشنز نہیں لے رہے ہیں, جس کی وجہ سے آپ کی تمام کے جو معاملات ہیں, جو ایشوز ہیں, وہ تاخیر کا شکار ہو رہے ہیں. تو نیب اس ملک کی ترقی کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. میرا سوال یہ ہے کہ جیسا آپ کہہ رہے ہیں نیب کو آپ سے بڑی محبت ہے, بار بار آپ کو بلاتے ہیں. ابھی تک بلایا نہیں, بلا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں بلائیں, میں خود جا رہا ہوں. جی آپ کیا سمجھتے ہیں اگر آپ کو انصاف نہیں ملتا آپ کسی اور اعلیٰ ادارے کا دروازہ بھی کھٹکھٹائیں گے؟ دیکھیں, جو لوگ مجھے جانتے ہیں نا ان کو پتہ ہے میں کوئی بہت طاقتور آدمی نہیں ہوں. میں ایک عام فیملی کا آدمی ہوں. میری اگر ہسٹری دیکھیں گے تو میں غریب خاندان کا آدمی ہوں. اللہ تعالیٰ نے مہربانی کی, والد صاحب نے اسٹرگل کی, تھوڑی سی اللہ نے عزت دے دی, تھوڑے سے حالات ہمارے ٹھیک ہو گئے ہیں. لیکن میں کبھی بھی اس قسم کے دباؤ کی وجہ سے ان کو منت ترلے کرنے والوں سے لوگ آدمی نہیں ہوں. مجھے یہ بلانا چاہیں گے, میں جاؤں گا اور میں چیزوں کو فیس کرتا ہوں. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ عام طور پہ میرا حق بھی ہے کہ لوگ ضمانت کرائیں گے, پھر نیب کے پاس جائیں گے, پھر جا کے ساری چیزیں کریں گے اور کوشش کریں گے گرفتاری نہ ہو, کوشش کریں گے کہ جیل نہ جائیں, کوشش کریں گے ضمانت لے لیں. لیکن میں کوئی ایسا کام نہیں کروں گا. اور مجھے یہ گرفتار کرنا چاہتے ہیں, میں گرفتار ہونے کے لیے تیار ہوں. مجھے یہ اپنے ریمانڈ پہ لینا چاہتے ہیں, میں ریمانڈ میں جانے کو تیار ہوں. میرے خلاف اگر کوئی چیز ثابت کر کے مجھے سزا دلوانا چاہتے ہیں, میں اس کے لیے تیار ہوں. تو میں کسی بھی ایسی چیز سے گھبراؤں گا نہیں. جو میکسیمم میرے ساتھ ہو سکتا ہے, میکسیمم جو یہ کر سکتے ہیں, میں ذہنی طور پر ان تمام چیزوں کے لیے تیار ہوں. اور وہ ہم کریں گے. تو یہ کوئی وہ نہیں ہے. سیاسی لوگوں کے لیے یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں, ان کو اندازہ نہیں ہے کہ میں کس مٹی کا بنا ہوں. صحیح بھائی, وائنڈ اپ کرتے ہیں مسلم لیگ نون کے طرز سیاست میں پرووائڈ کرتے ہیں. کنفیوز ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر تو پی ڈی ایم میں جو مشورہ چیئرمین بلال بھٹو زرداری صاحب نے ان کو دیا تھا اس پر یہ چل رہے ہوتے تو شاید آج پی ٹی آئی کی حکومت جو ہے وہ مختلف صورتحال میں ہوتی. لیکن ہمارے استعفے نہ دینے کی وجہ سے ہم سے بھی لڑے اور استعفے بھی نہیں دیے, اور اس کا فائدہ جو ہے شاید ہماری وجہ سے نہیں لیکن ان کی وجہ سے, یا پی ڈی ایم کی جو دوسری ان کی اتحادی جماعتیں ہیں ان کی وجہ سے پی ٹی آئی کی حکومت کو پہنچا ہے. تو یہ فیصلہ جو ہے وہ آپ خود کر لیں کہ پی ٹی آئی کی حکومت کو طاقت اور توانائی ان حالات میں کس نے بخشی ہے. تھینک یو ویری مچ. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.